नुमाइंदे 5 साल के लिए मुंतखब होते हैं, तो क्या किसी शख्स की एमा पर, किसी शख्स की हिदायत पर किसी भी असम्बली को तहलील किया जा सकता है? ये थे नाजरीन आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहम तरीन रिमार्क्स। आज अज खुद नोटिस केस की समाअत थी, अज खुद नोटिस लिया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अतिया बंदियाल की जानिब से, जबकि 9 रुकनी लार्जर बेंच भी तश्कील दिया गया था। तो आज इस पर भी गुफ्तगू होगी। साथ में आज बात करेंगे कि वो कौन से 2 जस्टिस साहिबान हैं जिन्होंने इस अज खुद नोटिस को चैलेंज किया है, इस पर एतराजात उठाए हैं और उनके एतराजात क्या थे, इस पर भी आज गुफ्तगू करेंगे। मैं हूं सकलैन हमाना, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, अपने व्लॉग का आगाज करते हैं। कल हमने देखा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने आज खुद नोटिस लिया था इलेक्शंस में जो डिलेइंग टैक्टिक्स यूज किए जा रहे हैं पीडीएम की जानिब से, इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से, या जो सदर ने इलेक्शंस की डेट दी थी खुसूसन पंजाब और केपी असम्बलियों के लिए। तो इसी हवाले से इन्हीं सवालात के जवाब जानने के लिए, इसी मामले को हल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने आज खुद नोटिस लिया और आज इसी हवाले से 2 बजे इसकी समाअत थी। समाअत में आज बड़े अहम तरीन रिमार्क्स सामने आए हैं, वो अभी आप तक पहुंचाएंगे। तो अपने व्लॉग का नाज़रीन आगाज इस तरह से करेंगे कि सबसे पहले उन 2 जस्टिस साहिबान का जिक्र करते हैं जिन्होंने इस अज खुद को चैलेंज किया है, इस अज खुद नोटिस को, इस सोमोटो नोटिस को चैलेंज किया है। सबसे पहला जो नाम है वो है जस्टिस अतर मिनल्ला। जी हाँ, ये वही जस्टिस अतर मिनल्ला हैं जो कुछ ही अरसा पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी रह चुके हैं। इन्होंने भी एतराज उठाया। साथ में एतराज उठाने वालों में है जस्टिस जमाल मंदोखेल। इन दोनों के एतराजात क्या थे, अब जरा वो आपके सामने रखते हैं। जस्टिस जमाल मंदोखेल कहते हैं कि मेरे तहफ्फुजात ये हैं कि ये अज खुद नोटिस बनता ही नहीं है। हमारे सामने 2 असम्बलियों के स्पीकर की दरखास्तें हैं। ये अज खुद नोटिस मज़ाहिर नकवी और इजाजुल एहसन के नोट पर बनाया गया। नाज़रीन, याद रहे 16 फरवरी को जब सीसीपीओ कोई मुअत्तली के मामले में केस जेर समाअत था, तो उस वक्त मज़ाहिर नकवी और इजाजुल एहसन ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल को ये भेजा था और ये कहा था कि इस मामले पर, यानी इस इलेक्शंस के मामले पर अज खुद नोटिस लें। तो इसी का जिक्र इस वक्त कर रहे हैं जस्टिस जमाल मंदोखेल। और इसमें उन्होंने कहा है कि इस केस में चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी अभी तक बुलाया नहीं गया, को भी बुलाया गया है जो कि फरीक नहीं है। चीफ जस्टिस नाज़रीन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उमर अता बंदियाल ने इस मौके पर कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक आईनी नुक्ता देखने और उस पर अमल दरामद कराने के लिए यहाँ पर मौजूद है। कोशिश की जाएगी कि तमाम आईनी इस जो भी अमल है इसकी तशरीह की जाए, आइन की पासदारी को यकीनी बनाया जाए। ये रिमार्क्स थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल के। और उन्होंने चीफ जस्टिस ने यह भी कहा है कि जमाल मंदोखेल ने जो अपने तहफ्फुजात का इजहार किया है, तो उनके तहफ्फुजात भी अब नोट कर लिए गए हैं। दूसरा एतराज नाज़रीन सामने आया है जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से। जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से कहा गया है कि सूबाई असम्बलियों की तहलील का भी अज खुद नोटिस लिया जाए। बड़े अहम तरीन नाज़रीन रिमार्क्स थे जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से। अब जरा इस मामले को आप समझिए कि सूबाई असम्बलियों की तहलील का नोटिस लिया जाए, यानी जिस तरह से मैंने अपने व्लॉग का आगाज किया कि किसी शख्स की एमा पर असम्बलियों को कैसे तहलील किया जा सकता है। अब इन रिमार्क्स को भी बाद में नोट कर लिया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की जानिब से कहा गया कि इन रिमार्क्स को भी नोट कर लिया जाए। यानी अब यह देखा जाएगा कि असम्बलियों की तहलील क्या किस आईनी तरीके को बरोकार लाते हुए उनकी तहलील की गई। अगर वो आईनी थी तो फिर तो ठीक है, उसके बाद इलेक्शंस की डेट मुकर्रर की जाएगी। लेकिन अगर वो भी गैर आईनी अमल था तो असम्बलियों को दोबारा बहाल किया जा सकता है। ये ये भी पहलू बनता है नाज़रीन। ये बिल्कुल सेम उसी तरह से प्रोसेस होगा, हिस्ट्री दोबारा से खुद को रिपीट करेगी। जिस तरह से इमरान खान साहब ने भी जो जब कौमी असम्बली की उन्होंने असम्बली तहलील की थी, समरी भेजी थी उस वक्त सदर आरिफ अलवी को, सदर आरिफ अलवी ने उस वक्त दस्तखत कर दिए थे। लेकिन उसके बाद रात 12 बजे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुलती है, अज खुद नोटिस लिया जाता है और उस असम्बली की तहलील के मामले को दोबारा से रिवर्स कर दिया जाता है। इमरान खान ने उस वक्त तहरीक अदम एतमाद से बचने की कोशिश की थी, तो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनकी इस कोशिश को नाकाम बनाया था। अब इन रिमार्क के बाद ये लग रहा है कि शायद दोबारा से असम्बलियों को बहाल कर दिया जाए। अगर दोबारा से असम्बलियां बहाल होती हैं और तो अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेंगी, यानी जो चीज शेख रशीद बार बार कह रहे हैं कि उन्हें वाज़े तौर पर पैगामात मिले हैं, वाज़े तौर पर उन्हें कहा गया है कि कौमी और सूबाई दोनों इलेक्शंस एक ही वक्त पर होंगे, तो उसके लिए भी राहें हमवार हमें होते हुए नजर इस वक्त आ रही हैं, खुसूसन इन रिमार्क्स या इस एतराज के बाद जो जस्टिस अतर मिनल्ला ने एतराज उठाया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि इलेक्शन के इनकाद पर वो सदर को भी और गवर्नर्स को भी सुनेंगे, इसलिए नाज़रीन इन तमाम को खुसूसन पीडीएम को भी नोटिस जारी किए गए हैं।
اور سماعت کل 11 بجے تک کے لیے ملتوی کی گئی ہے. کل 11 بجے دوبارہ سے کہا گیا کہ وہ اپنے کسی نمائندے کو بھیجیں اور جو بھی ان پر اس وقت اعتراضات ہیں وہ یہاں پر اپنی حاضری سپریم کورٹ آف پاکستان میں یقینی بنائیں. اب ناظرین ان ریمارکس کی جانب بڑھتے ہیں جو جسٹس منصور علی شاہ کے تھے. جسٹس منصور علی شاہ کہتے ہیں کہ کیا اسمبلیاں کسی کی ڈکٹیشن پر ختم ہو سکتی ہیں. یعنی یہ واضح طور پر ان کا اشارہ تھا عمران خان کی جانب سے کہ عمران خان صاحب نے جو اس وقت کے وزیر اعلیٰ تھے پنجاب کے، خصوصاً اب چودھری پرویز لائی جو اس وقت ضم ہو چکے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں، انہیں عمران خان صاحب نے بار بار یہ کہا کہ آپ نے اسمبلیاں تحلیل کرنی ہیں، کیونکہ انہی کی جانب سے یہ ڈاؤٹ تھا کہ شاید وہ اسمبلیوں کو تحلیل کی جانب نہ جائیں، لیکن انہوں نے اسمبلیاں تحلیل کی. تو اسی حوالے سے جسٹس منصور علی شاہ کہتے ہیں کہ کیا اسمبلیاں کسی کی ڈکٹیشن پر ختم کی جا سکتی ہیں. اس سوال کو ناظرین اب سابقہ 3 سموٹو نوٹسز میں جو سوالات پوچھے گئے تھے، جو سوالات بیان کیے گئے تھے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے، ان میں ایڈ کر لیا گیا ہے. سابقہ سوالات کیا تھے وہ بھی آپ تک پہنچاتے ہیں. نوٹس لینے سے پہلے یہ کہا گیا تھا چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے کہ دیکھا جائے گا کہ انتخابات کی تاریخ دینا کس کا اختیار ہے، یعنی اس وجہ سے وہ نوٹس لیا جا رہا ہے. دوسرا سوال تھا کہ انتخابات کرانے کی آئینی ذمہ داری کس نے اور کب پوری کرنی ہے. اور تیسرا سوال تھا کہ دیکھا جائے گا کہ فیڈریشن اور صوبوں کی آئینی ذمہ داری کیا ہے. تو اب ان 3 سوالوں میں مزید جو سوال ایڈ کیا گیا ہے وہ یہی ہے کہ کیا اسمبلیاں کسی کی ڈکٹیشن پر ختم ہو سکتی ہیں. تو اس کا یعنی اس معاملے کو غیر آئینی تصور کرتے ہوئے، غیر آئینی تسلیم کرتے ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ دوبارہ سے اسمبلیوں کو بحال کر دے. اور اگر دوبارہ سے اسمبلیاں بحال ہوتی ہیں تو خان صاحب کے ان پتوں کا کیا، وہ جو خصوصاً ترپ کے پتے جنہیں کہا جاتا تھا کہ چھپا چھپا کر خان صاحب یوز کر رہے ہیں، خصوصاً جو اب آخری خان صاحب کے پاس حربہ بچا تھا جو جیل بھرو تحریک کا، تو اب وہ کہاں جائے گا. پہلے والے پتے یعنی یہ سب کچھ ناکامی ایک طرح سے تصور ہوگی عمران خان کی. حالانکہ پی ٹی آئی کے لیے یہ لگ رہا تھا کہ شاید تحریک انصاف جو ڈیمانڈ کر رہی ہے الیکشنز کی، ان کی ڈیمانڈ اب پوری ہو سکے گی، ان کی ڈیمانڈ پوری ہو جائے گی. لیکن اب ان ریمارکس کے بعد کافی حد تک مشکل لگ رہا ہے کہ پاکستان میں الیکشن کی راہ ہموار ہو، بلکہ یہ تو اسمبلیوں کو بحالی کی جانب راہ ہموار کی جا رہی ہے. بہرحال آج تک کے ناظرین نے یہ جو ریمارکس تھے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اہم ترین ریمارکس تھے جو میں نے اپنے ناظرین تک آپ تک پہنچائے ہیں. اب سماعت کل 11 بجے تک ملتوی ہوئی ہے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اصل جو اس کی سماعت ہے اس کا آغاز نیکسٹ منڈے سے ہوگا. کل محض حاضری کو یقینی بنایا جائے گا، جو نوٹسز بھیجے گئے ہیں تو وہ یہاں پر اپنی حاضری یقینی بنائیں گے. اصل میں جو سماعت کا آغاز ہے وہ سوموار سے ہوگا. تو مزید اس معاملے میں کیا پیش رفت ہوتی ہے وہ بھی اپنے ناظرین تک پہنچائیں گے، اور اب دیکھیں گے کہ مزید اب کیا ہسٹری خود کو ریپیٹ کرتی ہے، کیا دوبارہ سے اسمبلیاں بحال ہوتی ہیں، یا خان صاحب کا جو مطالبہ ہے کہ وہ الیکشن جو کافی عرصے سے بات کر رہے تھے، الیکشن مانگ رہے تھے، ان کے اس مطالبے کی جانب سپریم کورٹ آف پاکستان آگے بڑھتی ہے. یہ تو ناظرین وقت ہی بتائے گا. بہرحال اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان ثقلین حمانہ کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.